बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, तमाम दोस्त अहबाब को चैनल पर खुशामदीद। जो दोस्त अहबाब चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर और प्यारा सा कमेंट कर दें। इससे हमारी हौसला अफजाई भी होती है और वजीफ़े की दो शराइत भी हैं। पहली शर्त यह है कि आपने वजीफ़ा मुकम्मल देखना है, उसकी तरतीब को समझना है, तरीक़ाकार को समझना है। दूसरी शर्त यह है कि आपने अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट करना है या अपना नाम कमेंट कर दें। मोहतरम नाज़रीन कराम, जो भी वज़ाइफ आपको बताए जाते हैं इंतहाई मुजरब होते हैं और आज़मूदा होते हैं। 12 सफ़र का दिन आ गया है, हर कोई इस दिन का इंतज़ार करता है। एक बार ये मौका हाथ से निकल गया फिर पूरे साल बाद आना है। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज आप रब करीम से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे वो आपको मिल जाएगा। अगर आपकी आज 11,000 हाजतें भी हैं, 11,000 मकासद भी हैं तो अल्लाह आपकी वो पूरी फरमा देगा। मोहतरम नाज़रीन कराम, वजीफ़ा शुरू करने से पहले आपने ताऊज़ और तस्मीया पढ़ लेना है। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि जब आप किसी भी काम को करने से पहले ताऊज़ और तस्मीया पढ़ लेते हैं तो उस काम में से शैतानी असरात ख़त्म हो जाते हैं। तो आपने सबसे पहले ताऊज़ और तस्मीया पढ़ लेना है। उसके बाद आपने अपने मकासद की नियत करनी है। हर इंसान का मकसद अलग होता है, हर इंसान की हाजत अलग होती है, हर इंसान की ख्वाहिश अलग होती है। मोहतरम नाज़रीन कराम, एक बार ताऊज़ और तस्मीया पढ़कर आपने वजीफ़े का आगाज़ करना है और आपने ये महसूस करना है कि आपका दुनिया जहान से रब्ता ख़त्म है। आप आका अलैहिस्सलाम की सुनहरी जालियों के सामने बैठकर ये वजीफ़ा कर रहे हैं। नाज़रीन कराम, सबसे पहले आपने 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सबसे छोटा दुरूद पाक, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी पढ़ सकते हैं। आप दुरूद पाक दुरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं, नमाज वाला। मोहतरम नाज़रीन कराम, दुरूद इब्राहिमी की फ़जीलत बहुत ज़्यादा है क्योंकि जब आप एक बार दुरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आपके 10 गुनाह माफ़ फरमा देता है, 10 दर्जात बुलंद फरमा देता है। मोहतरम नाज़रीन कराम, दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने वजीफ़े का आगाज़ करना है। सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा है वो अल्लाह ताला के 2 सिफ़ाती नाम है, या हय्यो या क़य्यूम। आपने अल्लाह ताला के 2 सिफ़ाती नाम या हय्यो या क़य्यूम को पढ़ना है। ये रब करीम का ऐसा इस्म आज़म है कि जो इन मुबारक नामों को पढ़ता है अल्लाह उसे मुस्तजाबात दावात बना देता है, यानी मांगने वाले से बांटने वाला बना देता है, नसीब खोल देता है, तकदीर के बंताले खोल जाते हैं, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें हट जाती हैं। आपने या हय्यो या क़य्यूम को कैसे पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। मोहतरम नाज़रीन कराम, या हय्यो या क़य्यूम 1 बार हो गया, या हय्यो या क़य्यूम 2 बार हो गया, या हय्यो या क़य्यूम 3 बार हो गया। इस तरह आप इसको हाथ की उंगलियों पर भी पढ़ सकते हैं, तस्बीह के दानों पर भी पढ़ सकते हैं। आपने सिर्फ़ और सिर्फ 11 बार इसको पढ़ना है। मोहतरम नाज़रीन कराम, 11 बार या हय्यो या क़य्यूम पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। या हय्यो या क़य्यूम 11 बार पढ़ते दौरान अगर आप रब करीम से 11 हाजात लेकर बैठेंगे, 11 मकासद लेकर बैठेंगे तो वो हाजतें, वो मकासद सब पूरी हो जाएंगी। जो आपको नामुमकिन लगती हैं वो मुमकिन हो जाएंगी। 11 बार या हय्यो या क़य्यूम पढ़ने से 11 की 11 हाजात, 11 के 11 मकासद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। इंशाअल्लाह पहले नंबर पर 11 बार या हय्यो या क़य्यूम पढ़ने के बाद आपने दूसरे नंबर पर वजीफ़ा पढ़ना है। आपने दूसरे नंबर पर एक कुरानी सूरत, अल्लाह ताला की लाडली सूरत, सबसे छोटी सूरत कुरान की, लेकिन इसके कमालात और फ़ज़ाइल बहुत ज़्यादा हैं। आपने दूसरे नंबर पर सूरह कौसर को पढ़ना है। आज 12 सफ़र का दिन आ गया है, आपके पास पूरी रात है, पूरा दिन है, आपके साथ नस्लों के रिज़्क़ और दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा।
گھر کے حالات بہتر ہو جائیں گے، گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا، ہر مشکل پریشانی جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ بڑا بدبخت ہے وہ انسان جو بندہ آج کے اس وظیفے کو چھوڑ دے۔ اکابرین فرماتے ہیں کہ 12 سفر یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اسی کو ہوگی جسے رب کی ذات رزق اور دولت سے نوازنا چاہتے ہیں، جس سے کاروبار میں عروج ترقی دینا چاہتے ہیں۔ سورہ کوثر کی تلاوت بھی ایک بار سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آپ سورہ کوثر کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ آپ نے 33 بار پڑھنا ہے، 33 ٹائم 33 بار سورہ کوثر کو پڑھنے سے اللہ آپ کو بے شمار رزق اور دولت دیتا ہے، آپ کی تنگی دور ہو جاتی ہے، آپ کے گھر کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، آپ نے سورہ کوثر کو 33 بار پڑھنا ہے۔ اللہ منہ سے نکلی ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے جب آپ سورہ کوثر کو 33 بار پڑھ لیں۔ اب آپ نے آخری وظیفہ، تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، اس کے بغیر وظیفہ نامکمل ہے، جس کے بغیر یہ وظیفہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تیسرے اور آخری نمبر پر رب کریم سے التجا کرتے ہوئے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنا ہے۔ یا اللہ ہو یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ رب کریم کا ذاتی نام ہے اور یا محمد رب کے محبوب کا ذاتی نام ہے۔ اللہ اور اس کے محبوب کے ذاتی نام کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی زندگی آسان ہو جاتی ہے، آخرت بھی آسان ہو جاتی ہے، گھر سے بے سکونی بے برکتی، لڑائی جھگڑے، میاں بیوی میں محبت کی کمی ایسے ختم ہو جاتی ہے جیسے ختم ہونے کا حق ہوتا ہے۔ اگر آج اپنی تقدیر کے بنتالے کھلوانا چاہتے ہیں، جو لوگ آپ کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں، رشتہ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، کام ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، آج 12 سفر کے لیے وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ ایسے ایسے معجزات ہوں گے، ایسے ایسے راستے بنیں گے کہ آپ کو خود بھی یقین نہیں آئے گا۔ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے؟ آپ ان مبارک ناموں کو کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے؟ یا اللہ ہو یا محمد ایک بار ہو گیا، یا اللہ ہو یا محمد 2 بار ہو گیا، یا اللہ ہو یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا اللہ ہو یا محمد تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ ہمارا اس دنیا میں جو آنے کا مقصد ہے وہ صرف اور صرف اللہ اور اس کے حبیب کو راضی کرنا ہے۔ جس بندے سے اللہ اور اس کا حبیب راضی ہو جاتا ہے، اس کی دنیا بھی سنور جاتی ہے، اس کی آخرت بھی سنور جاتی ہے۔ پہلے نمبر پر جو آپ نے 11 بار یا حی یا قیوم کو پڑھنا ہے، دوسری بار 33 بار سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اور تیسرے نمبر پر یا اللہ ہو یا محمد کو پڑھنا ہے، اور آخر میں وہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ محترم ناظرین کرام، پورا وظیفہ، اس کی ترتیب اور ترتیب میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے اللہ کے حضور خصوصی دعا مانگنی ہے اور اپنی ساری حاجات، ساری پریشانیاں اللہ کے سپرد کر دینی ہے، رو رو کر، گڑ گڑا کر، سجدے میں جا کے، ہو سکے تو سجدے میں جا کے آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ اللہ پاک آپ کو خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے۔ دعا ہے میرا سنانا، آپ کا سننا، اللہ پاک اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے جتنے بھی اس وقت مجھے دیکھنے اور سننے والے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مشکل کو دور فرمائے، ان کو بہترین حالات اور پاکیزہ رزق عطا فرمائے، ان کے اوپر جو قرض کی پریشانیاں ہیں، جو قرض میں پھنس چکے ہیں، اللہ پاک ان کا قرض دور فرمائے۔ والسلام، جزاک اللہ۔